बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आप सब लोगों का असेसमेंट डे था और आपकी इंग्लिश लैंग्वेज की जो स्किल्स थी उसके ऊपर काम किया गया और आपकी वीकनेसेस और स्ट्रेंथ्स को नोट किया गया। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपकी जो वीकनेसेस हैं इंशाल्लाह आप उन सब पे काम करेंगे और अपनी वीकनेसेस को अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। देखिए, यहाँ पर कुछ बातें मैं ज़रूरी समझता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। कुछ ऐसी ज़रूरी चीज़ें हैं और एक ऐसी तब्दीली है कोविड-19 कोरोना वायरस के ख़त्म होने के बाद, जो कि इंसानी तारीख़ ने वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 के बाद एक बहुत बड़े अरसे बाद, एक बहुत बड़े गैप के बाद फेस किया। और ये तब्दीली जो है ये टेक्नोलॉजी की और कंप्यूटर की तब्दीली है। देखिए, कंप्यूटर जब ईजाद हुआ तो उसके बाद से जब उसमें रिफॉर्म्स आई, जब वो चेंज होता गया, अपडेट होता गया, तो उसने हमारी इंसानी जो डेली लाइफ है, करियर और इन तमाम चीज़ों को एक साइड पे रख के डेली लाइफ पे अगर बात की जाए तो ये एक बहुत बड़ा चेंज ले आई हमारी ज़िंदगी में। और मैं समझता हूँ कि कोरोना वायरस के बाद ये किरदार तब्दीली का एक बहुत बड़े लेवल पर चला गया, क्योंकि पहले हमारी जो एजुकेशन होती थी प्रैक्टिकल होती थी। कोरोना वायरस जब आया, लॉकडाउन हुआ, तो उसकी वजह से हमारी एजुकेशन प्रैक्टिकल से वर्चुअल में कन्वर्ट हो गई और इंटरनेट के थ्रू, कंप्यूटर के थ्रू, टेक्नोलॉजी के थ्रू हम जो है अपनी एजुकेशन को, अपनी स्टडीज़ को और अपनी तमाम चीज़ों को हम जारी रखते हैं अपने साथ साथ। तो इसके हवाले से कुछ चीज़ें समझना, उसको सीखना और उसके ऊपर काम करना मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और स्पेसिफ़िकली आप स्टूडेंट्स हैं, आप यहाँ पर सीखने के लिए आए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर देखिए, सबसे पहली बात, कंप्यूटर और टेक्नोलॉजी को समझना। कंप्यूटर है क्या चीज़ और कंप्यूटर का इस्तेमाल कैसे होता है, इन चीज़ों को समझना सबसे पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि जब तक आप एक चीज़ की बेस को नहीं जानते, उसके कोर को नहीं जानते, उसके इस्तेमाल करने के तरीके को नहीं जानते, उसके यूज़ करने के तरीके को नहीं जानते, तो तब तक आप जितनी भी कोशिश कर लें आप उससे वो फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे जो फ़ायदा उठाने के लिए आप उसको इस्तेमाल कर रहे हो या उसका यूज़ अपनी डेली लाइफ में ला रहे हो। वो फ़ायदा आप उससे उठा नहीं पाएंगे। तो सबसे पहली बात, कंप्यूटर को समझना, टेक्नोलॉजी को समझना और इंटरनेट को समझना। ये क्या है, ये किस तरीके से हमारे कामों को आसान करता है, ये किस तरीके से हमारी डेली लाइफ में हमारी मदद करता है चीज़ों को हल करने में, चीज़ों को आसान बनाने में और इन तमाम चीज़ों में। दूसरी बात, उसकी एक्यूरेसी हासिल करना। अब एक्यूरेसी से मेरा मुराद ये भी है कि आप अपनी कंप्यूटर स्किल्स जो हैं उसके ऊपर काम करें, अपनी कंप्यूटर स्किल्स को इम्प्रूव करें, अपने इंटरनेट की स्किल्स को इम्प्रूव करें, अपने सोशल मीडिया के जो स्किल्स हैं उसको इम्प्रूव करें। और यहाँ पर एक्यूरेसी से मेरा मुराद ये भी है कि आप टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करने के बेनिफिट्स को जानें कि जब आप टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करोगे तो क्या फ़ायदा मिलेगा आपको। और दूसरी बात, एक्यूरेसी से मेरा मुराद ये भी है कि आप टेक्नोलॉजी के जो नेगेटिव साइड है, जो नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं, आप उससे दूर रहें और टेक्नोलॉजी का पॉजिटिव इस्तेमाल करना शुरू करें। अब टेक्नोलॉजी के पॉजिटिव इस्तेमाल से क्या मुराद, हज़ारों लाखों लोग इस पे बात करते हैं। देखिए, फॉर एग्जांपल यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट्स माशाल्लाह बैठे हैं। कुछ आप में से मेडिकल साइंस से ताल्लुक़ रखते होंगे, कुछ इंजीनियरिंग की फील्ड से ताल्लुक़ रखते होंगे, कुछ आर्ट्स की फील्ड से ताल्लुक़ रखते होंगे। डिफरेंट फील्ड्स के और ऑक्यूपेशन के स्टूडेंट्स यहाँ पे मेरे सामने बैठे हैं। अब अगर आपकी बात की जाए तो टेक्नोलॉजी एक मेडिकल साइंस के स्टूडेंट की मदद करती है अपनी फील्ड को समझने में और अपनी कन्फ्यूजन्स को दूर करने में। एक इंजीनियर स्टूडेंट की जो है उसकी भी मदद करती है अपने कन्फ्यूजन्स को ख़त्म करने में। एक आर्ट्स के स्टूडेंट की भी मदद करती है कि वो अपनी वीकनेसेस के ऊपर काम करे, उसको ख़त्म करे और अपने स्ट्रेंथ्स के ऊपर जो है काम करे, अपने स्ट्रेंथ्स में इजाफा करे। तो ये हमारी हर फील्ड में, हर जगह पर टेक्नोलॉजी हमारी मदद करती है और करती आ रही है। तो इसकी एक्यूरेसी और इसका पॉजिटिव इस्तेमाल करना हद से ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर आप इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के लिए आते हैं, अगर आप इंग्लिश की बात करें तो ये आपकी इंग्लिश इंप्रूव करने में बड़ी मदद करती है आपकी। फॉर एग्जांपल, आप घर से निकलते हो, आप घर से निकल तक यहाँ तक जब आप पैदल आते हो, मोटरसाइकिल पे आते हो या रिक्शे में आते हो, तो आप कानों में हैंड फ्री लगाएं या ब्लूटूथ वाले कोई डिवाइस लगाएं और अपने मोबाइल के साथ उसको कनेक्ट करें और आप जो है रास्ते में पूरे रास्ते लिसनिंग करते रहें इंग्लिश की। तो इससे क्या होगा कि आपकी इंग्लिश की फ्लुएंसी खुद ब खुद बढ़ेगी। वो कैसे? क्योंकि आप उसको सुन रहे हैं। तो जो आप सुनते हैं वो आपका दिमाग उसके ऊपर प्रोसेस करता है और वो प्रोसेस करके जब आप उसके ऊपर प्रैक्टिस करते हो वो आपके दिमाग में बैठ जाता है, फिर वो चीज़ आपके जहन से कभी भी नहीं निकलती। और इसी तरीके से जो है जितने भी नेटिव्स
نہیں ہیں وہ سارے جس طرح نیٹو انگلش بولتے ہیں یا نیٹو اپنی کسی زبان کو بولتے ہیں, تو اسی طریقے سے ایک بندہ اس لیول تک اپنی زبان کو پہنچا سکتا ہے اور ہیلپ لے سکتا ہے ٹیکنالوجی کے تھرو, یہ اپنی اس صلاحیت کو بلڈ کر سکتا ہے. تو اس طریقے سے بھی آپ کمپیوٹر کا استعمال کر سکتے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور بات یہ ہے کہ آپ ٹیکنالوجی کو اپنے مقصد کے ساتھ جوڑو. اب اپنے مقصد کے ساتھ جوڑنے کی میں نے پہلے آپ کو ایک ایگزامپل دے دی کہ اگر آپ میں سے کوئی میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہے, آپ اس سے مدد لے سکتے ہو. ابھی انٹرنیٹ پہ بہت زیادہ ایسی ویب سائٹس موجود ہیں, بہت زیادہ ایسے LMS سسٹمز موجود ہیں, یوٹیوب پہ بہت زیادہ ایسے پلے لسٹ موجود ہیں, ویڈیو لیکچرز موجود ہیں, آڈیو لیکچرز موجود ہیں, کالمز اور بلاگس کی شکل میں موجود ہیں کہ جس سے آپ اپنی جو پڑھائی ہے آپ اس کو آسان بنا سکتے ہو, اپنے لیے اس کو انٹرسٹنگ بنا سکتے ہو. فار ایگزامپل, اگر آپ انجینئر کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہو, آپ کسی انجینئرنگ کی اسٹوری اٹھاتے ہو, آپ اس کے لائف کو اسٹڈی کرتے ہو انٹرنیٹ کے تھرو, اس کے اوپر کوئی ڈاکیومنٹری بنی گئی ہے, آپ اس کو اسٹڈی کرتے ہو انٹرنیٹ کے تھرو. آپ ایک اکانومسٹ ہو یا آپ اکانومی کے فیلڈ میں آگے جانا چاہتے ہو, تو جو بیسک اکنامک پرابلم ہے, ٹھیک ہے, اسکاسٹی ہے, جتنی بھی چیزیں ہیں, آپ ان سب کو انٹرنیٹ کے تھرو آپ سیکھتے ہو, آپ اسے سمجھتے ہو اور اپنی ڈیلی لائف کو آسان بناتے ہو, اس سے اپنے لیے اسٹڈی کو آسان بنا لیتے ہو. تو یہ ہوتا ہے آپ کی ٹیکنالوجی کو اپنے مقصد کے ساتھ کنیکٹ کرنا, کہ آپ ٹیکنالوجی کو کسی نیگیٹو چیز کے لیے نہیں بلکہ اپنے مقصد کے لیے, اپنے فائدے کے لیے اس کا استعمال کرو. ایز اے اسٹوڈنٹ آپ اس کا استعمال کریں, ایز اے ٹیچر آپ اس کا استعمال کریں, ایز این ایکسپرٹ آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں, اور آپ اپنے خیالات کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. آپ جو بھی آپ کے خیالات ہیں آپ لوگوں تک اس کو پہنچا سکتے ہیں. دیز آل تھنگز آر پاسبل, وہ بھی انٹرنیٹ کے تھرو آپ کر سکتے ہیں. اور یہاں پر ایک اور سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ اپنے مقصد کو اگر اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے, دین یو ہیو ٹو اسٹارٹ فرام ناؤ, بیکاز دیر از نو ٹمورو. کل کا کچھ پتہ نہیں ہے, کل ہے یا نہیں ہے. آج ہم سب کے پاس موجود ہے, ہم نے آج ہی اسٹارٹ کرنا پڑے گا. وی ڈو ناٹ ہیو ٹمورو, نیدر وی ہیو یسٹرڈے. ہم نے نہ اپنے پاس کو دیکھنا ہوگا نہ کل تک ویٹ کرنا ہوگا, بلکہ ابھی سے اسٹارٹ کرنا ہوگا اپنے مقصد کے لیے. اگر ہم کسی فیلڈ میں آگے جانا چاہتے ہیں یا ہم اپنے کیریئر کو سیٹ کرنا چاہتے ہیں, سو وی ہیو ٹو ڈو اٹ فرام ناؤ. کیونکہ اگر ہم اس کو ڈیلے کرتے گئے تو کامیابی بہت دور ہو جائے گی ہم سے. اگر ہم ابھی سے اسٹارٹ لے لیں تو کامیابی بڑے حد تک ہمارے نزدیک آ سکتی ہے, اور ہم ایک بہت بڑی سطح پر ہم اس کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں, ہم سیکھ سکتے ہیں, اور پھر ہم آگے جا کے دوسروں تک ڈیلیور بھی کر سکتے ہیں وہ انفارمیشن. تو ابھی سے اس کے لیے پلاننگ کرنا, ابھی سے اپنے مقصد کی سلیکشن کرنا, اور اپنی ٹیکنالوجی کی اس امپروومنٹس پہ, اپنی کمپیوٹر کی جو سکلز اس کے اوپر کام کرنا اور اس کو پازیٹیو چیزوں کے استعمال کرنا, اٹ ول ہیلپ یو اے لاٹ ان یور کیریئر. یہ آپ کی زندگی میں آپ کی بہت زیادہ مدد کرے گا اپنے مقصد تک پہنچنے میں, اور بہت آسانی سے آپ اپنے مقصد تک پہنچ پاؤ گے. لاسٹ میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ کووڈ-19 کی وجہ سے ہمارے ایجوکیشن کے اوپر, ہماری اسٹڈیز کے اوپر بہت بڑا اثر پڑا, بہت بڑا امپیکٹ پڑا. اور یہاں پر جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں میں ان سب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ انگلش ایک آتھر ہے, اس کا نام ہے ہیلے پاکر. ہیلے پاکر کی ایک کتاب ہے جس میں وہ ری ماڈیولنگ اور ری شیپنگ کی بات کرتا ہے, ری ماڈیولنگ اینڈ ری شیپنگ آور لائفز, جس میں وہ یہ بات کرتا ہے کہ اگر ہم ایک خاص عرصے کے بعد کوئی ادارہ, کوئی انسان, کوئی شخص اپنے آپ کو ری ماڈیول نہیں کرتا, اپنے آپ کو ری شیپ نہیں کرتا, تو وہ اپنی زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکتا اور وہ اب کامیابی تک نہیں پہنچ سکتا, وہ اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر سکتا اپنی زندگی میں. سو ریماڈیولنگ یور سیلف اینڈ ری شیپنگ یور سیلف ول ہیلپ یو اے لاٹ. یہ بہت زیادہ آپ کی مدد کرے گا آپ کے مقصد تک پہنچنے میں, کیونکہ جب آپ اپنے آپ کو ریماڈیول کرتے ہو, جب آپ اپنے آپ کو ری شیپ کرتے ہو, تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جس طریقے سے ہم الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں, الٹرا ساؤنڈ یا ایکس رے ہو گیا, تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری پوری باڈی کی جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ ساری باہر آ جاتی ہے ایکس رے کے تھرو. ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہاں کہاں پر مسئلہ ہے, کہاں کہاں پر نہیں ہے. تو ریماڈیولنگ اور ری شیپنگ اسی طرح ہے, ہم اپنے آپ کو جج کرتے ہیں, ہم اپنی ویکنیسز کو جانتے ہیں کہ ہماری ویکنیسز کیا ہے, میں کون سی چیزیں غلط کر رہا ہوں, کہاں پر میں ٹائم ضائع کر رہا ہوں, کہاں پر میں ٹائم کو پروڈکٹیولی استعمال کر رہا ہوں, کہاں پر نہیں کر رہا. سو اگر ہم اپنے آپ کو ریماڈیول کریں گے اور ری شیپ کریں گے ہم اپنے آپ کو, تو ہم ایک بہت بڑی سطح پر ہم اپنے آپ کو تبدیل کر پائیں گے. سو دیز ٹو تھنگز آر ویری امپورٹنٹ فار یو گائز. اپنے آپ کو ریماڈیول کرنا, ری شیپ کرنا, اپنی ویکنیسز کو جانو. اگر کوئی آپ کو آپ کی غلطی بتاتا ہے تو اس پہ مطلب غصہ نہ ہو اس پہ یا جیلسی یا اس پہ کمزوری فیل نہ کرو, بلکہ اگر کوئی آپ کو آپ کی غلطی بتاتا ہے تو اس کا شکریہ ادا کرو اور اس کو جو ہے بتاؤ کہ آپ اس ویکنیس کے اوپر کام کرو گے اور اس کو ختم کر دو گے. سمپل سی ایک بات ہے. اور جس دن آپ اپنے آپ کو ریماڈیول کرو, اپنی ویکنیسز, اپنی غلطیاں, اپنی کمزوریوں کو ختم کرو, آپ کے لیے بہت جو ہے راستے جو ہیں ایک بہت بڑے لیول پر آپ کے لیے کھل جائیں گے اور آپ بڑے ایزیلی اپنے مقصد تک پہنچ پائیں گے. وائی؟ بیکاز یو نو وٹ آئی ہیو ٹو ڈو ان آرڈر ٹو ریچ ٹوورڈز مائی گول.
आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपके सामने। समझ आ रही है मेरी बात आपको? सो दीज थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू गाइस। सबसे पहला कि कंप्यूटर को जानना, इसके इस्तेमाल को जानना, फिर दूसरा उसमें एक्यूरेसी लाना, तीसरा उसको अपने मकसद के साथ कनेक्ट करना, और चौथा अपने मकसद का स्टार्ट अभी से, इसी वक्त से लेना। आप जब यहाँ से निकल के जब घर की तरफ जाएंगे, सो थिंक ऑन दीज थिंग्स, इस चीज़ों पे ज़रूर सोचना। ये जो आज आपका असेसमेंट डे हुआ, इसमें ये जो डर, ये शर्म, ये महसूस हुआ आपको, इसके ऊपर काम करो। ये क्यों आपको होता है, ये करेज को कैसे बिल्ड कर सकते हो आप, इन तमाम चीज़ों के ऊपर काम करो। इन तमाम चीज़ों को ही अपने आप को रिमॉड्यूल करना और रीशेप करना कहते हैं। समझ आ गई मेरी बात आपको? बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। थैंक यू।